तमाम शुअरा के हाथों से, स्टेज के मुअज़्ज़िज़ के हाथों से हज़रत मौलाना मोहम्मद हैदर साहब दावत बरकरार आलिया को एक गिफ्ट दिया जा रहा है। हज़रत मौलाना आप खुशी बजाइए, सब लोग हाथ लगा के एक गिफ्ट दिया जा रहा है। सब लोग हाथ लगा के हाथ लगाइए, सब लोग हाथ लगाइए, दोनों तरफ से हाथ लगाइए। मौलाना मोहम्मद खालिद साहब, नूरुद्दीन महराजी साहब, जताब अहमद साहब, शाहिद रहमानी साहब, मोहम्मद आला साहब, नसीम भाई साहब, सब लोगों को मौलाना का इस्तकबाल कर रहे हैं, मौलाना का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रात, आप सबके जज्बात को सलाम किया। काफ़ी अरसे से कई घंटों से बैठे हुए हैं, जमे हुए हैं। अल्लाह अल्लाह रसूल की मोहब्बत ने आप तशरीफ़ लाए हुए अपनी नींदों को कुर्बान किया और ज़ाहिर है वक्त काफ़ी जुदा भूख भी लगी होगी। अल्लाह ताला आप सबकी कुर्बानी कुर्बान कबूल फरमाए। बहुत बड़ी कुर्बानी है, अल्लाह वाले से अज़र फरमाएगा। बहुत देर से आप उलमाए किराम के बयानात, नसीहतें, बहुत मुफीद बातें आप सुन रहे थे। शुअराए किराम आपके सामने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के नूरानी फूल पेश कर रहे थे और अपना कलाम पेश कर रहे थे, आप उससे महजूद हो रहे थे। अल्लाह ताला इस सबको कबूल फरमाए। अब कोई बात नहीं, लेकिन बस दुआ है, दुआ होगी। अब ये निचोड़ है, दुआओं मक़बूल इबादत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुआ इबादत का निचोड़ है और दुआ ना मांगना ही बहुत बड़ी महरूमी है। नेकी करके अल्लाह से दुआ मांगना, नमाज पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगना, कोई भी नेक काम का अल्लाह से दुआ मांगना ये बंदगी की अलामत है। अल्लाह से खुश होते हैं। दुनिया वाले मांगने से नाराज होते हैं, पहले देरी करते हैं, दामन बचाते हैं, कोई हमें मांग न देते, कोई चीज़ हमसे मांग न देते, अल्लाह खुश होते हैं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया उदऊनी अस्तजिब लकुम, मेरे बंदो तुम मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूंगा। तो ऐसा दाता, ऐसा देने वाला जो ऐलान कर रहा है अपने पाक कलाम के अंदर, उससे न लेना और उससे महरूम होना बहुत बड़ी महरूमी की बात है। इसे बात और कोई तमीज़ नहीं है। असल बात जो बातें कही गई है उसका निचोड़ है हम उस पर अमल करने की नियत करें। जो कुछ कहा गया है ये असल नहीं है, ये तो कहा और सुना इसलिए गया है कि हमारे अंदर हो जाए, अमल करने वाले बने। और अगर हम रात भर सुनते रहे, बयानात सुना, उलमाए किराम के, शुअरा के कलाम को सुना और फिर हमारे अंदर कोई अमल का जज्बा ही नहीं पैदा हुआ, हम जैसे पहले थे वैसे ही रहे। सुबह हमारी कोई फर्क ना है, हमारे ईमान के अंदर इजाफा हो बढ़ते हुए न हो और कोई इससे इजाफा न हो तो महरूमी बाकी रात हमारे लिए जाए पकड़ का जरिया बनेगी। इससे हमारी आज की सुबह कल की सुबह से बेहतर होना चाहिए। हमारा कल का दिन आज के दिन से बेहतर हो, अल्लाह रसूल से ताल्लुक हो जाए, इबादत का शौक पैदा हो जाए, मस्जिदें आबाद करने वाले बन जाए, इंसानियत आ जाए, भाईचारगी आ जाए, मोहब्बत आ जाए। जब दीन को सीखने वाले बने, दीन को सीखा जाएगा तो इंशाअल्लाह दीन की समझ आएगी, अल्लाह से ताल्लुक पैदा होगा। दुआ अल्लाह से मांगने का नाम है, इबादत है। दुआ तुम्हारी इबादत को निचोड़ है। अब सारे अहबाब को जहाँ बैठे हैं अपने कामों को छोड़ करके अदब से बैठ जाए, अपनी हालत बदल ले, तब्दील कर ले, बिल्कुल अदब से बैठे। अल्लाह हमारे सामने, अल्लाह देख रहा है, हम सब अल्लाह के कैमरे की निगाह में अल्लाह को देख रहा है। वो समीउल अलीम, वो सुनने वाला, जानने वाला भी है, वो बसीर, वो फरमाए बहुत देखने वाला है। वो हमारे हाथों को देख रहा है, हमारे उठे हुए हाथों को देख रहा है, दिल के निकली हुई जज्बात को अल्लाह देख रहा है। और ये नियत है इंशाअल्लाह हम अल्लाह से जरूर मांगते रहेंगे। ये तो इज्तिमाई दुआ भी होगी, आप नियत को इंशाअल्लाह हमेशा से दुआ मांगते हो। कभी तहज्जुद के अंदर आधी रात को उठकर नमाज पढ़कर और गरम गरम आंसू बहाकर अल्लाह के सामने अपनी हाजतों को, अपनी जरूरतों को रखो। वो दाता है, देने वाला है, वो कबूल करता है। जब बंदा को तहाई में सारी दुनिया सो रही है, सब लोग सो रहे हैं, कोई बंदा अल्लाह के सामने उठ करके वज़ू किया, 2 रकात नमाज पढ़ी और फिर अल्लाह की नेमतों याद करके गरम गरम आंसू बहाकर अल्लाह के सामने अपनी हाजतों मांग रहा है, अपनी ज़रूरतों मांग रहा है, अपनी परेशानियों को हल करने के लिए अल्लाह से कह रहा है, तो अल्लाह बेहद खुश होते हैं और ज़रूर अता फरमाते हैं। इस यकीन के साथ दुआ मांगी जाए, अल्लाह ज़रूर अता फरमाते हैं। अब दरूद से पहले अदब से बैठ कर दुआ मांगे, तो खड़े हो बैठ जाए, जगह अगर न हो तो मजबूरी है, वरना बैठ जाए, बैठ कर दुआ मांगी जाए। और अगर नहीं खड़े हो, बैठने जगह नहीं तो फिर मजबूरी होना बैठ करके दुआ मांगे, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद से पढ़ मांगे।
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. جزا الله أن محمد الله وأهله. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. یا اللہ ہم سب گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کی کوتاہیوں کو درگزر فرما. اے اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مبارک مہینہ ہے. اے اللہ اس محفل کو آپ کے حبیب کی یاد میں اور آپ کی یاد میں سجایا گیا ہے. اے اللہ اس سجانے کو قبول فرما لیجیے. یا اللہ علماء کے بیانات کو قبول فرما لیجیے. اے اللہ شعراء کے کلام کو قبول فرما لیجیے. یا اللہ یہاں پر جو حاضرین آئے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کی قربانیوں کو، ان کے آنوں کو بہت قبول فرما لیجیے. اے اللہ یہاں پر جو کچھ کہا اور سنا گیا ہے اس کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لیجیے. اے اللہ جو کچھ کہا گیا ہے، سنا گیا، عمل کے لیے کہا سنا گیا ہے، اے اللہ عمل کی توفیق نصیب فرما دیجیے. اے اللہ بدعملی سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے، بے عملی سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ دین پر چلنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے. اے اللہ خصوصاً نماز جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے اور ہم سب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں. اللہ ایسا نہ ہو کہ وہ سنا بہت کچھ ہے اور رات بھر جاگے لیکن ہمارے نمازوں کی قضا ہو جائے. نمازوں کی طرف ہمارے جو ہماری رغبت اور شوق ہو تو فرمائے محبت نہیں، فرمائے یہ تو آپ کی طرف سے پکڑ ہوگی. اے اللہ اس سے سب کی حفاظت فرما دیجیے. اس مسجد کو آباد کرنے والا بنا دیجیے. اے اللہ یہاں پر جو حاضرین آئے ہیں ان سب سے تمام جائز حاجتوں اور تمناؤں کو پورا فرما دیجیے. اے اللہ ہمیں جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرما دیجیے. جو پریشان آ رہے ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دیجیے. اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک اور صاحب اولاد بنا دیجیے. ان کی اولادوں کو نیک فرما دیجیے. جل اللہ جو اپنے اولادوں سے ان کی نافرمانی سے پریشان ہے ان کی اولادوں کو فرما بنا دیجیے. اے اللہ جو بڑے نکاح کے ان کے لیے بہترین اچھے جوڑے کا فرما دیجیے. اللہ اس جلسے کا، اس پروگرام کا جن جن ساتھیوں نے بھی محنت کے کام کیا ہے، قربانیاں دی ہے، دعوے دن میں سخرے جس طرح بھی آپ نے محنت کی ہے، اے اللہ ان سب کے اس محنت کو قبول فرما لیجیے. ذمہ داروں کو قبول فرما لیجیے. اللہ خصوصاً مولانا معمور صاحب، امام صاحب ہے، پورے اس علاقے کے محلے کو بہت فکر رکھنے والے ہیں. اے اللہ اتنی جافرسانی کرتے ہیں، اے اللہ ان کی بے حد قربانیوں کو قبول فرما لیجیے. اللہ ان کی کاوشوں کو قبول فرما لیجیے. اے اللہ شعراء کرام جو دور دراز سے آئے ہیں، اللہ ان کے آنے کو قبول فرما لیجیے. اے اللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکت سے ہم سب کو مستفید فرما دیجیے. آپ کے ایک ایک سنت پر چلنے والا بنا دیجیے. اے اللہ ہماری زندگی کو بدل دیجیے. اے اللہ بے دینی سے حفاظت فرما دیجیے. اے اللہ دین سے تعلق نصیب فرما دیجیے. اپنے گھر سے تعلق نصیب فرما دیجیے. اے اللہ اپنے راستے میں نکلنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے. اے اللہ دین اور دین کی باتوں کو سیکھنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے. اے اللہ اپنے جو مکتب مدرسہ چل رہا ہے اس کو پڑھنا فرما دیجیے. بچوں کو اللہ اپنے یہاں پر پڑھنے والا بنا دیجیے. اے اللہ ہمیں جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے بھرپور مقصد فرما دیجیے. ان کے درجات کو بلند فرما دیجیے. اللہ تمام دنیا کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما دیجیے. اللہ تمام انسانوں کو ہدایت نصیب فرما دیجیے. اللہ ہمارے ملک بھارت کی حفاظت فرما دیجیے. ہمیں سکون شانتی نصیب فرما دیجیے. اے اللہ جو باہر کے ماحول کو، یا اللہ ہم کے ماحول کو بگڑنا چاہتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما دیجیے. اے اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما دیجیے. اے اللہ ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے تو سے اپنی دھرتی کو پاک فرما دیجیے. اے اللہ تمام انسانوں کی ہدایت کے فیصلے فرما دیجیے. ہم سب کو دیر اور دور کے لیے اپنے راستے کے لیے قبول فرما دیجیے. مدارس کی، مساجد کی، خانقاہوں کی، اللہ دینی تنظیموں کی، دینی تحریکوں کی، اللہ سب کی حفاظت فرما دیجیے. اللہ سب کے آفات کے اختلافات کو دور فرما دیجیے. اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما لیجیے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.